महंगाई के सताए अवाम के लिए सर्द हवा का झोंका। वजीर खजाना इसहाक डार का पेट्रोल 10 रुपए लीटर सस्ता करने का ऐलान। नई कीमत 214 रुपए 80 पैसे मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 7.5 रुपए की कमी, 227 रुपए 80 पैसे लीटर हो गया। मट्टी का तेल भी 10 रुपए सस्ता, 171 रुपए 83 पैसे लीटर मिलेगा। नई कीमतों का इतलाक हो गया। आटे दाल का भाव दिलाने लगा आवाम को ताव। फैसलाबाद में आटे की कीमत कंट्रोल से बाहर। सीमन आटा 500 रुपए महंगा, 4,900 का हो गया। फी किलो कीमत में 13 रुपए का इजाफा, 123 रुपए तक जा पहुंचा। तंदूर मालिकान का भी रोटी 15 से 20 रुपए करने का इंदिया। डॉलर का बहरान और एलसी की बंदिश। रॉ मटेरियल की फराहमी न होने पर अद्वियात की सप्लाई मुतासिर होने का खदशा। उधर मार्केट में अमराज़े कल्ब, खांसी और जिल्द समेत दीगर अमराज की जाली अद्वियात की मौजूदगी का इंकशाफ। चीफ ड्रग कंट्रोलर पंजाब ने ड्रग इंस्पेक्टर्स को अलर्ट जारी कर दिया। टोबा के डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में अद्वियात की किल्लत, मेदा, पेट दर्द और बुखार की अद्वियात नायाब हो गईं। शदीद मौसमी बहरान। टेक्सटाइल इंडस्ट्री की बदहाली का सफर जारी। ड्राई पोर्ट फैसलाबाद पर दोबारा तारीकियों के डेरे। एक माह में 500 तक एक्सपोर्ट कंटेनर फिर 250 पर आ गए। चेयरमैन ड्राई पोर्ट मुजम्मिल सुल्तान ने मौजूदा सूरत हाल को खतरनाक करार दे दिया। फैसलाबाद गुलाम मोहम्मद आबाद के रिहायशियों के लिए अच्छी खबर। वज़ीर आला ने जीसी विमेन यूनिवर्सिटी कैंपस के लिए तफसीलात तलब कर ली। छानबीन के बाद रिपोर्ट जमा कराने की हिदायत। सूबाई वजीर कॉलोनी खयाल अहमद कासरू ने विमेन कैंपस का मुतालबा किया था। सरकारी कॉलेजेस में असातिज़ा की खाली सीटों पर भर्तियों का फैसला। हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट का खाली सीटों की तफसीलात 21 दिसंबर को कॉलेजेस के नोटिस बोर्ड पर आवेजा करने का हुक्म। अहल उम्मीदवारों के इंटरव्यू 6 से 9 जनवरी को होंगे। कामयाब उम्मीदवारों को 5 माह के लिए 45,000 रुपए माहाना एजाजिया मिलेगा। झंग समेत पंजाब के एजुकेटर्स की ई ट्रांसफर की मंजूरी। असातिज़ा अपने तबादले के लिए 23 दिसंबर से सेस ऐप पर ऑनलाइन अप्लाई कर सकेंगे। ट्रांसफर ऑर्डर 26 जनवरी को जारी किए जाएंगे। नरवाला चौक में रिक्शा ड्राइवर्स के रुकने पर पाबंदी। भारी जुर्मानों और मुकदमात पर रिक्शा ड्राइवर्स का डीसी ऑफिस के बाहर एहतजाज। नाजायज रिक्शाबंदी और जुर्मानों से घरों के चूल्हे ठंडे पड़ गए, मुजाहिरीन की दुहाई। साइबर क्राइम सर्कल फैसलाबाद की कार्रवाई। ऑनलाइन फ्रॉड करने वालों को धर लिया। 38 लाख रुपए से जायद का फ्रॉड करने वाले मुलजिमान टोबा से गिरफ्तार। मुलजिम मोहम्मद मुबीन निजी बैंक में बतौर मैनेजर काम कर रहा था। पुलिस मुकाबले में गिरफ्तार मुलजिम इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत से बरी। पुलिस ने मुलजिम को रमा साल फरवरी में गिरफ्तार किया था। अदम शवाहिद की बुनियाद पर स्पेशल जज मोहम्मद हुसैन ने बरी करने का हुक्म दिया। सेशन जज फैसलाबाद शेख खालिद बशीर का जनावाला सेशन कोर्ट्स का दौरा। एडिशनल सेशन जज अहमद कामरान भट्ट ने दीगर जजेस के हमरा इस्तकबाल किया। केसेस की समाअत बारे ब्रीफिंग भी दी। शेख खालिद बशीर ने वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट का इफ्तिताह किया और शजरकारी मुहिम के तहत पौधा भी लगाया। आरपीओ सरफराज फल्की की फैसलाबाद में क्राइम मीटिंग। सीपीओ खालिद महमूद हमदानी, पीटीओ, डिविजनल एसपीज और सर्कल अफसरान की शिरकत। आरपीओ ने जराइम की सूरत हाल और ट्रैफिक मसाइल पर ब्रीफिंग ली। स्ट्रीट क्राइम रोकने के लिए जदीद वसाइल इस्तेमाल करने की हिदायत। फैसलाबाद के 5 एसएचओ का तकर्रुर तबादला। एसआई शाहिद अवान थाना सिटी जनावाला, आसिम रशीद एसएचओ थाना गुलबर्ग तैनात। एसआई अली हसनैन को थाना कुर, मियां मुजाहिद को एसएचओ सदर समंदरी लगा दिया गया। राय फारूक एसएचओ थाना मामू कांचन तैनात। फैसलाबाद के 2 डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट जेल खाना जांच का तबादला। डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट सेंट्रल जेल अताउल रहमान अवान तब्दील।
نوید اسلم ڈیپٹی سپرنٹینڈنٹ فیملی روم سینٹرل جیل تعینات، ایڈیشنل چیف سیکرٹری ہوم کی منظوری سے نوٹیفیکیشن جاری۔ ایف آئی سی سے فرار ملزم کی دوبارہ گرفتاری کا معاملہ، ملزم کو گرفتار کرنے والی ٹیم میں انعامات اور تعریفی اسناد تقسیم، سی پی او نے ایس ایچ او ملت ٹاؤن رانا مقبول سمیت 7 اہلکاروں کو انعامات دیے۔ سابق وزیر مملکت طلال چودھری کی وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات، علاقائی اور قومی سیاست سمیت تنظیمی امور بارے تبادلہ خیال کیا۔ رواں ہفتے طلال چودھری نے وزیر اعظم سے دوسری بار ملاقات کی۔ گورنمنٹ ایلیمنٹری اسکول کمال پور میں اپنی مدد آپ کے تحت کلاس روم کی تعمیر، افتتاحی تقریب میں ڈیپٹی ڈی او ایجوکیشن فاروق زاہد، اے ای او یاسر اقبال، سابق کپتان کبڈی ٹیم غلام عباس بٹ کی شرکت۔ شرکاء نے اسکول ہیڈ، کونسل ممبران اور اساتذہ کو سراہا۔ فیڈمک کے بورڈ آف ڈائریکٹرز میں نئی تعیناتیاں، 3 نئے خود مختار ڈائریکٹرز نامزد، سابق سینئر نائب صدر چیمبر عمران محمود شیخ، آر سی ایچ گروپ کے محمد حیدر امین اور کیپیسٹی ڈیولپمنٹ ماہر ڈاکٹر کرن فرحان شامل۔ برٹش ہائی کمشنر اکنامک اینڈ ٹریڈ کے ہیڈ کی فیصل آباد چیمبر آمد، صدر چیمبر سمیت دیگر عہدیداران سے ملاقات، ملکی معاشی پالیسیوں میں بہتری اور جی ایس پی پلس پر مشاورت۔ ڈاکٹر خرم طارق کہتے ہیں کہ جی ایس پی پلس اب یو کے سے جاری رکھنے پر غور کر رہے ہیں۔ بلغاریہ کی سفیر کا فیصل آباد ویمن چیمبر کا دورہ، کاروباری خواتین سے ملاقات میں صلاحیتوں کو سراہا، صنعت کاروں سے ملاقات میں 2 طرفہ تجارت کو فروغ دینے پر زور، بلغارین سفیر نے تجارتی وفد کے تبادلوں کو اہم قرار دیا۔ فیصل آباد میں ڈائز اینڈ کیمیکلز مرچنٹس ایسوسی ایشن کی میٹنگ، چیئرمین ڈرائی پورٹ مزمل سلطان اور کسٹم کلیکٹر محمد سعید وٹو کی شرکت، صدر بلال وحید اور دیگر صنعت کاروں سے ٹیکسز اور پورٹ مسائل پر گفتگو۔ کرسمس کی تیاریاں، فیصل آباد میں ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر جنرل کی سربراہی میں اجلاس، مسیحی برادری کے لیے 4 خصوصی بازار، 25 دسمبر سے قبل سرکاری آٹے کے خصوصی سٹالز لگانے کی منظوری، اس موقع پر کرسمس کا کیک بھی کاٹا گیا۔ احمد پور سیال میں سابق وفاقی وزیر صاحبزادہ نذیر سلطان کی وفات پر تعزیت کا سلسلہ جاری، سابق گورنر پنجاب شاہد حامد کی دربار سلطان بہو آمد، صاحبزادہ میر سلطان اور صاحبزادہ محبوب سلطان سے تعزیت کی۔ زرعی یونیورسٹی میں سالانہ گل دعوتی کی نمائش کا انعقاد، وائس چانسلر ڈاکٹر اقرار احمد نے نمائش کا افتتاح کیا، طلبہ کی جانب سے پھول اور پودوں کے مختلف سٹالز لگائے گئے، گل داؤدی کے خوبصورت اور منفرد رنگوں نے میلہ لوٹ لیا۔ جھنگ میں بننے سنورنے کی شوقین لڑکیوں کے لیے بیوٹیشن ورکشاپ، ادارہ ترقی خواتین اور سوشل ویلفیئر نے اہتمام کیا، مسز شیخ اکرم کی خصوصی شرکت، خواتین کو ہیئر کٹ، ہیئر ریبانڈنگ اور سکن ٹریٹمنٹ کی ٹریننگ دی گئی۔ ٹوبہ میں زرعی یونیورسٹی کے سب کیمپس میں اسپورٹس گالا، طلبہ کے درمیان کبڈی، والی بال سمیت دیگر کھیلوں کے مقابلہ جات، ڈیپٹی کمشنر ارشد بھدر کی خصوصی شرکت، زرعی یونیورسٹی کو 50 ایکڑ زمین منتقل کرنے کا اعلان بھی کیا۔ شبلی گرلز کالج فیصل آباد میں کلچرل ڈے کا انعقاد، طالبات کی روایتی ملبوسات پہن کر شرکت، ساگ، مکئی کی روٹی اور پنجابی کھانے پینے کے سٹالز توجہ کا مرکز، ڈھولک سمیت روایتی ٹپے ماہیے اور گیت بھی پیش کیے گئے۔ اسمارٹ اسکول جناح کالونی کیمپس کا بغدادی پارک میں فن گالا، جھولے، میجک شو اور پتلی تماشا دکھایا گیا، طلبہ، اساتذہ اور والدین خوب لطف اندوز ہوئے۔ جھنگ میں ڈسٹرکٹ ایتھلیٹکس چیمپئن شپ مقابلہ جات، اسکول کالجز اور کلب کے 9 عمر کھلاڑی مد مقابل، کھلاڑیوں نے ریس سمیت متعدد کھیلوں میں صلاحیتوں کے جوہر دکھائے۔
اور فیصل آباد شیر سلطان کرکٹ ٹورنامنٹ کا سیمی فائنل ہرمین 11 نے رجوکا 11 کو 3 وکٹوں سے شکست دے دی۔ رجوکا 11 نے 156 رنز کو ہدف دیا۔ ہرمین 11 نے 7 وکٹوں کے نقصان پر ہدف حاصل کر لیا۔